अस्सलाम वालेकुम जनाब, नई कॉल के साथ मैं आपके साथ हूँ। 23 जून के लिए हम बात करेंगे हंड्रेड इंडेक्स की। सब में पहले जनाब एक बात मैं जो रोज़ आपको कोई ना कोई एक बात बताना चाहता हूँ। कोई नई बात नहीं होती, उम्मीद है मुझे जितने ज़िम्मेदार, प्रोफेशनल और एक्सपीरियंस लोग मेरे साथ काम करते हैं वो सब इन बातों से वाकिफ़ हैं, मगर उसके बावजूद मैं अपनी ये ज़िम्मेदारी समझता हूँ कि इन चीज़ों को रिपीट करता रहूँ ताकि अगर हमारे जहन से कभी ये आगे पीछे हो रही हों तो ये दोबारा हम इसको रिमाइंडर हमें मिल जाए। और मुझे कई दफ़ा ट्रेडर्स ने ये बात कही भी है कि आपने ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का पीछा किया है, हमारे को इतना बेजार किया है बार बार बता के कि हम ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यूज़ करने के आदी हो गए। तो जनाब आज का सबक ये है कि कल के सबक से रिलेटेड है। अगर कल आपने पढ़ा हो कि कल मैंने क्या कहा था तो उसकी रोशनी में इसको समझें कि जो स्ट्रेसफुल ट्रेडर होता है आम तौर पे रॉन्ग डिसीजन लेता है। तो मैंने हमेशा इस बात पर तवज्जो दी है कि ट्रेडर के अंदर मिनिमम स्ट्रेस होना चाहिए। तो कल की कॉल अगर आपको याद हो तो मैंने कहा कि यार अगर शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स लॉन्ग नहीं करेंगे तो ज़्यादा अच्छा है, मार्केट कुछ ऐसी अच्छी नज़र नहीं आ रही, फिर आपने मार्केट को देख भी लिया। तो मेरे ख़्याल में इस बात को इस वक्त आज ये कहना बहुत अच्छा होगा कि इस बात को समझें कि स्ट्रेसफुल ट्रेडर जो है ना एंड अप विद रॉन्ग डिसीजन। तो अपने आप को स्ट्रेस से बचाइए ताकि आप कोई रॉन्ग डिसीजन ना ले सकें। अच्छा जनाब, आज की मार्केट 26 पॉइंट के नुकसान के साथ बंद हुई है। मुझे आज की मार्केट में कोई हैरानी किसी बात की नहीं है। अगर आज की मार्केट को कल की मार्केट के मुकाबले कल की कॉल के तनासुर में देखा जाए तो आप ये देखेंगे कि बड़ी लिमिटेड मूव थी। 48,143 के लेवल को समझ लीजिए इसने अपना हाई बनाया और 47,977 के लेवल को उसने अपना कम व बेश लो बनाया। इसलिए कि हम इसको मल्टीपल टाइम टेस्ट होते हुए देखते रहे। चार्ट आपको मैंने दिया नहीं है मगर मेरे सामने चार्ट मौजूद है आज के सेशन का। तो अगर आप देखें तो जिस वक्त कोशिश की गई है, जैसे 12 बजे के करीब हमने ये देखा था और हम 12 बजे से पहले ही मेरे ख्याल में मिड डे कॉल में आ चुके थे और हम ये बात आपको वाज़े कर चुके थे और मार्केट ज़बरदस्त तरीके से नीचे गिरी, 47,932 का लो बनाया, फिर उसके बाद ऊपर आई 48,100 तक, 143 भी नहीं गई, उसके बाद फिर नीचे गिरी और 47,950 तक आई और फिर 987 पे एवरेज क्लोज हो गई। तो ओवरऑल अगर आप देखें तो मार्केट को ऊपर बार बार रेजिस्टेंस मिल रही है, एक बात। दूसरी बात, मार्केट को नीचे ऐसा लग रहा है कोई रोकने की कोशिश कर रहा है। अब वो कौन है इस पर हम बात करेंगे। तो जनाब मार्केट लोअर रेंज में ट्रेड कर रही है और लोअर रेंज के जो लोअर रेंज की लिमिट है, लोअर लिमिट, उसके पास इसकी क्लोजिंग है। अगर पिछले 3 सेशन में देखूं तो मार्केट इस लेवल से सपोर्ट लेने की कोशिश कर रही है। जुमे को इसने थोड़ी सी सपोर्ट के रिकवरी के साथ क्लोजिंग दी थी, मगर अगर आपको याद हो मंडे की कॉल में मैंने उसको ट्रैप करार दिया था। मैंने कहा था कि नमाज के ब्रेक से पहले जो मार्केट जिस तरह बंद हुई है दैट वाज नथिंग बट अ ट्रैप फॉर द पीपल, और आई विश के मेरे ट्रेडर्स तो बिल्कुल भी ट्रैप नहीं हुए। उसके बाद पीर और मंगल को अगर मैं देखूं तो मार्केट की क्लोजिंग अपने लो के पास है, जो कि एक परेशान कुन सूरत हाल है। और इस वक्त जो हम इसको इस तरह अगर समझने की कोशिश करें तो इसमें मुझे ऐसा लगता है कि एक एफ़र्ट है या एक उम्मीद है जिसकी वजह से मार्केट के वॉल्यूम भी कोई बहुत ज़्यादा तब्दील नहीं हुए। अगर आप देखेंगे तो वॉल्यूम 8% कम है कल के मुकाबले में,
اور جو اوور آل انڈیکس لاس ہوا ہے 26 پوائنٹ لاس ہوا ہے، ٹھیک ہے نا. تو اس سے یہ پتہ لگتا ہے کہ امیدوں پہ اس وقت مارکیٹ کچھ ٹریڈ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. تو میرے پوائنٹ آف ویو میں کوئی تبدیلی نہیں ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم کو اسی طرح ٹریڈ کرنا چاہیے جس طرح میں نے پچھلے 2 سیشنز کے بارے میں کہا. ریٹیل ٹریڈر اپنی امیدوں کو لیے ہوئے مارکیٹ کو گرانے سے بچانے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کی بائنگ بھی نظر آ رہی ہے. لوکل فنڈ اور فورن فنڈز میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے، وہ مارکیٹ کی حالات سینٹیمنٹ کو دیکھتے ہوئے اپنا ریزنیبل پروفٹ ٹیکنگ کر رہے ہیں. تو جناب خیالی دنیا میں رہنے سے بہتر ہے کہ ریالٹی کو فیس کیا جائے، شارٹ ٹرم لانگ سے بچا جائے. جو شارٹ ٹرم ٹریڈنگ ہوتی ہے ہماری، اس میں لانگ سے بچا جائے. یہ بات میں نے پچھلی کال میں بڑے واضح طور پہ کہی. اب میں کل کے لیے یہ کہہ رہا ہوں کہ میں اسٹرانگلی ریسٹرکٹ کر رہا ہوں کہ لانگ سے بچا جائے. میں بالکل بھی لانگ کو سپورٹ نہیں کر رہا، اور میں سمجھتا ہوں کہ 47,940 کے نیچے اگر مارکیٹ ٹریڈ کرتی ہے تو مارکیٹ 47,702 653 ایریا تک جا سکتی ہے. ابھی مارکیٹ کی جو والیٹیلٹی بینڈ ہے وہ پچھلے چند سیشن میں اتنی لمیٹڈ رہی ہے کہ میں آپ کو بڑا لمیٹڈ ٹارگٹ دے رہا ہوں. اگر صحیح معنوں میں دیکھا جائے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر مارکیٹ 47,940 کے نیچے ٹریڈ کرتی ہے اور والیوم جنریٹ کرتی ہے تو پھر 47,702 653 کا جو ایریا میں نے بتایا ہے اس کو بھی توڑ دے گی. اگر آپ مجھ سے پوچھیں کہ مارکیٹ میں میرا آپٹمزم کہاں ہے تو میرا آپٹمزم وہی ہے جو گرے چارٹ پہ میں آپ کو مسلسل بتاتا رہا ہوں اور ابھی بھی کہہ رہا ہوں. 48,310 390 کے اوپر میرا آپٹمزم ہے، اس سے پہلے میرا کوئی آپٹمزم نہیں ہے. تو اگر آپ مارکیٹ کے اندر آپٹمسٹک رہنا چاہتے ہیں تو اس لیول کے اوپر رہیں، اور اس لیول سے پہلے جو بھی مارکیٹ میں ہائپر موو ہوتی ہے وہ صرف شارٹ آن اسٹرینتھ کو سپورٹ کرے گی. مجھے نہیں لگتا کہ مارکیٹ اسٹیبل ہوگی اس وقت تک جب تک کہ جو آپ کو لیول بتایا گیا 48,310 390 کا، اس کے اوپر مارکیٹ اسٹیبل نہ ہو. پچھلے اس میں آپ کو یہ بات بتا چکا ہوں کہ مارکیٹ کی جو کلوزنگ ہے اگر آپ اس کو دیکھتے ہوئے چلیں تو مارکیٹ نے 48,726 کی کلوزنگ دی تھی 14 جون کو، ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد 48,632 کی کلوزنگ دی مگر ڈپریشن کے ساتھ. پھر 48,480 کی کلوزنگ دی 16 تاریخ کو، وہ بھی ڈپریشن کے ساتھ، ٹھیک ہے نا. تو مارکیٹ میں اسٹیبلٹی 48,300 کے اوپر رہی نہیں. اور پھر اس کے بعد ہم نے 17 18 19 تو خیر چھٹی تھی، 17 18 21 اور 22 کو مارکیٹ میں سوائے پریشر کے کچھ نہیں دیکھا. تو بہرحال اس کال کو فالو کیجئے جس طرح بتایا گیا ہے، اور میں امید کروں گا کہ اگر آپ اس کو اسی طرح فالو کریں گے، ان لیولز کو فالو کریں گے تو آپ کے لیے زیادہ مناسب رہے گا. اور اللہ نے چاہا تو اپرچونٹیز ہمیشہ مارکیٹ میں رہتی ہیں، آج نہیں تو کل آپ کو بہترین موقع مل سکتا ہے ٹریڈ کرنے کا. تو جلدی مت کیجیے، اور مارکیٹ کے اندر جس طرح بتایا گیا ہے ان لیولز کو فالو کیجیے، اور اس کے بعد اپنی ٹریڈ پلان کیجیے. دعا کروں گا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بہت کامیابی دے اور صحت مند رکھے. ہمارے لیے بھی دعا فرمائیے. آج کی ویڈیو اپلوڈ نہیں ہوگی، میں آڈیو کے ذریعے آپ کو اپڈیٹ کر رہا ہوں، اس لیے کہ میں بہت لیٹ ہو چکا تھا اور میرے جو ویڈیوگرافر ہیں یقیناً ان کے لیے یہ ممکن نہیں تھا کہ وہ ابھی اس ویڈیو کو پائے تکمیل تک پہنچاتے. بہرحال بہت شکریہ. اللہ حافظ.